हुमैरा असगर तो 9 माह पहले इस दुनिया को छोड़कर जा चुकी, लेकिन उनकी तदफीन अब तक ना हो सकी। किस फैमिली मेंबर ने पुलिस से राबिता किया, क्या बात हुई, तदफीन कब, कहाँ और कैसे होगी, उसके अलावा कौन से ऐसे लोग हैं जिन्होंने उनके गायब हो जाने पर तशवीश का इजहार किया और उस चीज़ को रिपोर्ट करने की कोशिश भी की, और उसके बाद क्या हुआ। उसके अलावा हुमैरा के बिल्कुल सामने घर में रहने वालों ने क्या देखा और क्या बताया, और कुछ करीबी दोस्त जिनकी आखिरी मर्तबा उनसे बात हुई थी, वो बात क्या थी, आज की वीडियो में तमाम तफसीलात आपको बताने जा रही हूँ। लेकिन एक गुजारिश आप तमाम लोगों से करना चाहती हूँ कि सोशल मीडिया पर बहुत सी ऐसी वीडियोस देख रहे हैं हम जिसमें दिखाया जा रहा है कि वो ज़मीन पर हैं और उनके इर्द गिर्द जो भी कुछ है वो सब दिखाया जा रहा है मुख्तलिफ़ एंगल से, मुख्तलिफ़ तरीक़ों से। तो गुजारिश ये है कि आ, ये ना करें, ये बहुत ही तकलीफ़ दे अमल है। हम लोगों को भी देखकर कितनी तकलीफ़ होती है। अब तो वो इस दुनिया से चली गई, इस चीज़ को ख़त्म कर दीजिए। अब हम इनकी तदफ़ीन के बारे में आपको कुछ तफ़सील बताना चाहेंगे। मैंने और मेरी टीम ने कुछ तफ़सीलात जमा की हैं। इनके बहनोई यानी कि बहन के शौहर ने राबिता किया गिजरी पुलिस से, और उनका ये कहना था कि इनका जिस्म हमारे हवाले कर दिया जाए, हम आखिरी रसूमात अदा करना चाहते हैं, हम खुद उनकी तदफीन करेंगे। लेकिन कानून के मुताबिक जो खूनी रिश्ता होता है सिर्फ वही ये जिम्मेदारी अदा कर सकता है, इसलिए उनको मना कर दिया गया। और कल रात से एक खबर सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही थी कि लोगों ने बहुत ज़्यादा बातचीत की है, वालिदैन से कहा भी है कि माफ़ कर दें और अपनी बच्ची को अपने हाथों से दफन कर दें जिस भी हाल में वो है। तो वो कराची आ गए हैं। इसमें अभी तक की इत्तलात के मुताबिक कोई सदाकत नहीं है। जिस वक्त मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ उस वक्त तक वालिदैन ने कोई राबिता नहीं किया। कॉल पुलिस की जानिब से ही की गई थी। छिपा सर्द खाने में अभी भी उनकी बॉडी मौजूद है और उन्होंने कोई फैसला नहीं किया, कोई राबिता नहीं किया, कोई जिम्मेदारी नहीं ली। हाँ, जिस इंसान ने जिम्मेदारी ली है, जिस महकमे ने जिम्मेदारी ली है, वो भी आपको बताऊंगी। लेकिन पहले ये बता दूं कि मेहरबानो शेठी नामी खातून जो कि एक बिजनेस वुमेन है, उन्होंने कल से लेके अब तक एक ऐसा इक़दाम उठाया जिसको अप्रिशिएट ना करना बड़ी गलत बात होगी कि जहाँ कोई सामने नहीं आ रहा था, कोई नहीं कह रहा था कि हम जिम्मेदारी ले लेंगे या हमें तदफीन करने दी जाए, उन्होंने ये कदम उठाया। और मैंने आपको बताया कि कानूनी सुकुम तो मौजूद है कि सिर्फ ब्लड रिलेशन ये कर सकता है या फिर हुकूमत ये करेगी। तो महकमा सकाफत सिंध, उनके वज़ीर सैयद जुल्फ़िकार अली शाह सूबाई वज़ीर हैं, उन्होंने राबिता किया है जनाब एडिशनल आईजी से, और उन्होंने कहा है कि आखिरी रसूमात हम अदा करेंगे। पहली कोशिश ये होगी कि इनके वालिदैन से राबिता किया जाए, उनको मनाने की कोशिश की जाए कि अब इस दुनिया में वो नहीं रहीं, तो अब तो जाने दिया जाए इस बात को, और आखिरी रसूमात घर वालों को ही अदा करनी चाहिए। लेकिन अगर कोई भी ऐसी सूरत हाल पैदा हो जाती है जहाँ पर कोई वारिस नहीं होता, तो हुमैरा को हम लावारिस इस दुनिया से जाने नहीं देंगे। इज़्ज़त, एहतराम और तकरीम के साथ उनको दफन किया जाएगा, उनकी आखिरी रसूमात अदा की जाएंगी, और जगह का तयन भी फिर महकमा सकाफ़त की तरफ से ही किया जाएगा। तो ये तमाम तर सूरत हाल सामने आई है। उसके बाद जैसा कि मैंने आपको बताया कि उनके जो सामने घर में रिहाइश पजीर थे लोग, उनसे भी गुफ्तगू हुई है पुलिस की। एसएसपी साउथ ने बताया कि जो सामने घर वाले थे, जब उनसे राबिता किया गया, बातचीत की गई, तो उन्होंने बताया कि सितंबर 2024 से फरवरी 2024 तक वो यहाँ मौजूद नहीं थे, वो अपने आबाई इलाके में मौजूद थे और वहाँ से फरवरी में वापसी हुए। वो कहते हैं कि उसके बाद हमने हुमैरा को नहीं देखा था। तो क्योंकि बिल्कुल सामने वाला घर है, कोई वहाँ पर ऐसी एक्टिविटी हो रही होती या कोई आवाज़ें आती या कोई भी ऐसी सूरत हाल पैदा होती जो मशकूक होती, तो सबसे पहले सामने घर वालों को पता चलता। लेकिन वो पता ना चल सका क्योंकि वो वहाँ मौजूद ही नहीं थे। अब उनके फ्लैट की बहुत सी फुटेज सामने आ रही हैं, बहुत से लोग ये सवाल उठा रहे हैं, जो कि हमारा भी सवाल था कि घर के अंदर जब टीम दाखिल हुई तो उन्होंने ताफ़ुन का जिक्र किया, तो इर्द गिर्द के लोगों ने क्यों महसूस नहीं किया। तो उस पर भी एसएसपी साउथ से सवाल किया गया, तो उन्होंने कहा कि बहुत इनिशियल डेज़ के अंदर ये अमल शुरू होता है, तो उस वक्त ताफ़ुन की फ़िज़ा पैदा होती है, लेकिन कुछ दिन, हफ्ते गुजर जाने के बाद ऐसा नहीं होता। वो जिस जगह पर, जिस कमरे में मौजूद थी, वहाँ ये सब कुछ था, लेकिन अब वो ख़त्म होने की तरफ जा चुका था। तो बहरहाल बहुत से ऐसे सवालात हैं जिनके जवाबात तसल्ली बख्श हमें नहीं मिल रहे। अब यहाँ पर एक और अहम चीज़ मैं आपसे शेयर करना चाहूँगी कि एक मेकअप आर्टिस्ट हैं जिनसे इनका राबिता था,
اور ایک فوٹو شوٹ بھی ارینج کیا گیا تھا۔ چند سال پہلے بھی یہ فوٹو شوٹ ہوا تھا اور پچھلے سال بھی ہوا تھا، جس کو پبلش ہونا تھا اکتوبر 2024 میں، اور یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ کلیبریشن میں اس فوٹو شوٹ کو لگا دیا جائے گا۔ آپ کو پتہ ہے انسٹاگرام پہ، فیس بک پہ اگر کلیبریٹ کر لیں تو دونوں پیجز کے اوپر وہ پوسٹ پبلش ہو جاتی ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اس بارے میں وہ بہت ایکسائٹیڈ تھیں، وہ شوٹ کرنا چاہتی تھیں، کر لیا۔ اس کے بعد جب پبلش کیا گیا، ٹیم نے ان کو کلیبریٹ کیا تو اس جانب سے کوئی پازیٹیو رسپانس نہیں آیا، جس کے بعد ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی گئی، کوئی رسپانس نہیں آیا۔ تو کافی زیادہ تشویش ہوئی تھی اس وقت ان کو کہ ایسا کیسے ممکن ہے، کیونکہ وہ کمٹمنٹ کی پکی تھی اور یہی بتایا جاتا تھا کہ اپنے کام میں بہت زیادہ لگن اور محنت سے لگی رہتی تھیں۔ تو انہوں نے کہا کہ میں نے بہت سے ڈیجیٹل پبلیکیشن سے بات کرنے کی کوشش کی، اس جانب توجہ دلانے کی کوشش کی، اور 20 اکتوبر کو میں نے آخری میسج کیا تھا، اس پر بھی کسی قسم کا رسپانس نہیں آیا۔ تو میں نے کوشش کی کہ ان کے مسنگ ہونے کی بات کی جائے کہ وہ ایک دم سے کہاں چلی گئیں، ایسے کبھی نہیں ہوتا تھا، بڑی پروفیشنل تھیں۔ تو اس پر کسی نے توجہ نہیں دی، اس کو سیریس نہیں لیا۔ کہتے پھر بھی میں مسلسل کوششیں کرتا رہا، اور فروری میں جا کے کچھ جگہ پر یہ پوسٹ لگی، تشویش کا اظہار کیا گیا، کچھ مداحوں کی طرف سے بھی تشویش کا اظہار کیا گیا، لیکن تب تک بھی بہت زیادہ دیر ہو چکی تھی۔ جیسا کہ میں گزشتہ ویڈیو میں بھی بتا چکی ہوں کہ تقریباً 9 ماہ کا عرصہ گزر چکا ہے، اور اس 9 ماہ کے اندر دنیا میں کیا کچھ ہو چکا اور ایک جان کے جانے کا پتہ نہ چل سکا۔ اور اگر 2 روز پہلے بیلف کے ساتھ پولیس اور مالک مکان وہاں نہ جاتے، دروازہ نہ کھولا جاتا، تو شاید آج بھی اس چیز سے ہم بے خبر ہوتے۔ اب یہاں پر سونیا حسین نامی ایکٹریس ہیں، انہوں نے بھی یہ ریکویسٹ کی تھی کہ اگر کوئی ذمہ داری نہیں لیتا، اگر کوئی سامنے نہیں آتا، گھر والے رابطہ نہیں کرتے، تو میں یہ ذمہ داری لے سکتی ہوں، مجھے تدفین کرنی ہے۔ اور بھی اس وقت سوشل میڈیا پر بہت سے اداکارائیں، ڈائریکٹر، رائٹرز، میک اپ آرٹسٹ، ان کے ساتھ کام کرنے والے لوگ، ان کے پرانے دیرینہ دوست گفتگو کر رہے ہیں اور بات چیت کر رہے ہیں، ان کے حوالے سے دکھ کا اظہار کر رہے ہیں، لیکن اتنا عرصہ جب یہ غائب رہیں تو وہ لوگ جن کو ان کے گھر کا معلوم تھا، وہ وہاں کیوں نہیں گئے، پتہ کیوں نہیں لگایا؟ اور ایک اور اہم نقطہ کہ یہ اپنی والدہ سے ان ٹچ رہتی تھیں، گھر والوں کی جانب سے کیوں کوشش نہ کی گئی؟ چلیں ہم یہ بھی مان لیں کہ والد ناراض تھے، لیکن باقی گھر والے کوشش کر سکتے تھے۔ ان کے سوشل میڈیا پر دیکھیں تو بہن کے ساتھ والد سے بھی محبت کا اظہار پوسٹ کے ذریعے، والدہ سے بھی، اپنی نیسز کے ساتھ بھی پکچرز لگائی گئی ہیں، تو سب خاموش تھے۔ اور ان کے جانے کے بعد ایک دم سے سب کو یہ خیال آیا، سب ویک اپ کال کی بات کر رہے ہیں، سب کہہ رہے ہیں ہمارے لیے ریمائنڈر ہے، لیکن اس وقت سب کہاں تھے؟ تو یہ تمام تر تفصیلات ہیں جو اس وقت کی ہیں، جس وقت میں ویڈیو ریکارڈ کر رہی ہوں۔ کچھ مزید تفصیلات بھی میرے پاس ہیں، ان کے قریبی دوستوں سے میرا رابطہ بھی ہوا ہے، کوشش ہے کہ ہم ویڈیو میں ان کو شامل کر سکیں اور ڈائریکٹ ان کی گفتگو آپ کو سنا سکیں۔ زرتاش نامی ان کے دیرینہ دوست اور آرٹسٹ بھی ہیں پاکستان کے، ان سے ایک وقت طے ہوا ہے، اور ان سے جو گفتگو ہوگی وہ بھی میں ایز اٹ از آپ تک پہنچاؤں گی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ ان خاتون کے لیے دعا کیجیے گا، اب دنیا سے چلی گئیں تو ان کا معاملہ اللہ کے سپرد کر دیجیے گا، اور میں والدین سے دوبارہ گزارش کرنا چاہوں گی کہ جو بھی ناراضی تھی، جو بھی آپ کے درمیان اختلافات تھے، وہ اب بھلا دیں۔ آپ کی بچی، آپ کا خون، آپ کے جگر کا ٹکڑا، اس کو اپنے ہاتھوں آخری سفر پر روانہ کریں۔ اجازت دیں، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔